नाज़रीन, अमरीकी शहर बोस्टन जो कि मैसाचुसेट्स जो इनकी रियासत है उसका अहम तरीन शहर है, उस पर हमला हुआ है या क्या? खौफनाक धमाकों की आवाज़ों ने बहुत बड़े पैमाने पे बड़े बड़े सवालात खड़े कर दिए। अमरीकी सेटेलाइट से बड़े खौफनाक मनाजर नोट किए गए हैं। आखिर हुआ क्या है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जिसके बाद एक और बड़ी और अहम खबर है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने हमेशा जिंदा रहने के लिए 26 अरब डॉलर जो है वो फूंक दिए हैं, और इस हवाले से कुछ खुफिया मालूमात जो हैं वो लीक हुई हैं। किस तरह से, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीका आपको पता है कि टेक्नोलॉजी के एतबार से बड़ा जदीद तरीन मुल्क कंसिडर होता है, लेकिन जो कुदरती आफात होती हैं या हमले होते हैं जो अमेरिका उसके बारे में सोच भी नहीं सकता। अब जैसे ईरान के साथ अमेरिका की जो जंग हुई है तो इसमें अमेरिका ने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया हुआ था कि ईरान की जानिब से इस तरह का सरप्राइज मिलेगा, क्योंकि उसने तो अपनी तैयारियां उस हिसाब से की हुई थी। फिर 3 जंगी बहरी बेड़े वो रवाना कर दिए, फिर जनाब B-2 बम्बर्स, मतलब पूरी ताकत जो अमेरिका की हो सकती थी सिवाय एटमी हथियारों के, एटम बॉम्ब जो है उसके अलावा हर चीज का इस्तेमाल उन्होंने ईरान के ऊपर करके देख लिया, लेकिन ईरान डटा रहा और अमेरिका को सरप्राइज मिला। अब ईरान के हवाले से अमेरिका को और भी बहुत सारे खदशात, और जब लड़ाई का माहौल होता है तो जरा से धमाके जो है वो भी बहुत ज्यादा खौफ पैदा कर देते हैं, और अमेरिकन अवाम इस वक्त काफी ज्यादा परेशान भी है। अब सूरत हाल ये है नाज़रीन के अमरीकी रियासत मैसाचुसेट्स जो है वहां पर अचानक उसके शहर बोस्टन की फिजाओं के अंदर और गिरदो नवाह में खौफनाक धमाकों और तेज चमक और रोशनी जो है उसको देखा गया। इब्तदाई तौर पे शदीद खौफ और राज फैल गया और ये समझा गया कि शायद बोस्टन के ऊपर कोई बड़ा हमला कर दिया गया है, कोई मिसाइल है जो कि फिजा के अंदर तेज रोशनी पैदा हुई है और धमाके हुए हैं। क्या जो अमरीकी डिफेंस सिस्टम है उसने कुछ आने वाले प्रोजेक्टाइल्स को तबाह किया है? बड़ी खौफ और रास वाली सूरत हाल वहां पे पैदा हो चुकी थी, या अचानक जो है वो अमेरिका ने सिचुएशन को देखने के बाद एक जो स्टेटमेंट जारी की। ये नाज़रीन इनकी अमेरिकन सेटेलाइट है, GOES है, GOES 19, इसकी जानिब से एक जो फुटेज रिकॉर्ड की गई वो एक बहुत बड़ी रोशनी जो है वो अचानक ज़मीन की फिजाओं के अंदर जो है वो दिखाई दी, और उसके बाद धमाके हुए, जिसके बाद महकमा मौसमियात ने देखा कि वहाँ पे कोई बादल भी मौजूद नहीं है और बिजली भी चमकने के हवाले से कोई चीज़ इस तरह की नहीं थी कि मौसम ख़राब है या बिजली चमकी है, कड़की है वहाँ पे। तो उसके बाद ये डिसाइड किया गया और उन्होंने जो फाइनल रिपोर्ट जारी की, उन्होंने कहा जी कि ये एक जो किसी खला से आने वाली एक बड़ी खौफनाक चट्टान थी जो गिरी थी और फिर ज़मीन की फ़िज़ाई हुदूद में दाखिल होने के बाद जो है वो तबाह हो गई है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि रोज़ाना लाखों की तादाद में जो शहाबे हैं, जो शहाबे साकिब हैं, वो आसमान से वैसे गिरते हैं और जो ज़मीन की फ़िज़ाई हुदूद हैं उसमें दाखिल होने से पहले ही वो तबाह हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन बहुत बड़े बड़े शहाबिये ऐसे भी हैं जो कि मुख्तलिफ अमेरिकन और कनाडा की रियासतों के अंदर गिरे हैं और वहाँ पे सालों से कई सालों से ज़मीन के अंदर बड़े बड़े गड्ढे जो हैं वो देखे गए हैं। कई 100 सालों के बाद भी उसके असरात नज़र आते हैं। तो आसमान से जो पत्थरों की बारिश होती है, जो आसमान से पत्थर बरसने के हवाले से चीज़ें हम पढ़ते हैं और सोचते हैं, तो ये आसमान से बरसने वाले वो पत्थर हैं। शायद ये कुदरत की तरफ से एक इशारा है कि अभी भी इंसान जो है वो सुधर जाए, और ख़ास तौर पे अमेरिका जो कि हर जगह पे जहाँ पे दिल करता है वहाँ पे जुल्म और सितम की इंतहा करना शुरू कर देता है, शायद उसको एक कुदरत ने इशारा दिया हो। बहरहाल ये एक वार्निंग भी थी और बड़ी और खौफनाक तबाही। माहिरीन कहते हैं कि अगर ये चट्टान जो है वो गिर जाती तो शायद ये पूरे का पूरा शहर मलिया मेट हो जाता, और इतनी बड़ी चट्टान जो है वो तबाह हुई है ये।
اس کی ناظرین کچھ خبریں آ رہی ہیں۔ اس کے بعد دوسری اور اہم خبر ہے وہ ہے ناظرین یہ روسی صدر ولادمیر پوٹن کے حوالے سے۔ ناظرین پوٹن کے حوالے سے آپ کو پتا پہلے بھی بہت ساری کانسپیرنسیز جو ہیں وہ سامنے آتی رہتی ہیں۔ کبھی کہا جاتا ہے جی بھارت کی جانب سے جی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ملنے والا اصلی پوٹن نہیں تھا، وہ دیکھیں جی وہ ہاتھ ہلا رہا ہے، وہ اس کا ہاتھ ہل نہیں رہا، یہ زیادہ خوش مزاج ہے، یہ خوش مزاج ہوتا نہیں ہے، یہ بڑا سیریس ہے۔ آپ کو یاد ہے جب ان کی الاسکا میں ملاقات ہوئی تھی پوٹن کی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی، تو اس کے بعد بھی بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ سامنے آتی رہیں گی۔ ویسے ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب ولادمیر پوٹن جو ہیں وہ ہمیشہ زندہ رہنے کی ایک ایسا پروجیکٹ ہے جس کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور اس کے لیے بتایا گیا ہے کہ روس میں بے درک پیسہ خرچ کیا گیا، تقریباً 26 ارب ڈالر جو ہے وہ اس پروجیکٹ کے اوپر جھونک دیا گیا ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کچھ عرصہ پہلے جو شی جن پنگ ہے ان سے ایک ملاقات جب ہوئی تھی تو مائک کھلا رہ گیا تھا، جس میں شی جن پنگ کو ولادمیر پوٹن یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں یا سنائی دیتے ہیں کہ یہ جو اعضاء جو ہیں وہ اگر پابند کاری اس کی یعنی اعضاء جو ہیں وہ قدرتی طور پہ کریٹ کر کے اس کو تبدیل کر دیا جائے تو انسان ہمیشہ زندہ رہ سکتا ہے۔ اس وقت تو ناظرین اس بات کو ایک بوڑھے شخص کی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ کوئی دماغی چیز جو ہے خواہش آپ قرار دے سکتے ہیں کہ بندہ زندہ رہنا چاہتا ہے، کس کا دل کرتا ہے مرنے کو۔ تو اب باقاعدہ طور پہ کہا گیا ہے کہ اگر انسان کے اپنے ہی جس طرح سے نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے اس میں اس کے اپنے ہی اعضاء جیسے دل ہے، اس کے گردے ہیں، اس کا جگر ہے، وہ خود ہی اس کے جو اسٹیم سیلز ہیں ان سے وہ کریٹ کر کے تو اس کو لگا دیا جائے تو پھر کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں آئے گا۔ اور جو اس وقت پوٹن ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ کچھ جینیٹکس ہیں، یعنی جس میں کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ ایج کو روکنے والی یا پھر جو ہے وہ بڑھاپے کو روکنے والی جو چیزیں اس کے اوپر سائنسدان بڑے پیمانے پہ ریسرچ کر رہے ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس میں انہیں کافی حد تک جو ہے وہ کامیابی ملی۔ سوروں کے اوپر اس کے ایکسپیریمنٹس کیے گئے ہیں اور اس کے علاوہ چوہوں کے اوپر ایکسپیریمنٹس کیے گئے ہیں، تو اس میں ان کو کامیابی ملی ہے بقول رشین میڈیا کے۔ تو اب جو ہے وہ پوٹن ایک ایسے منصوبے کے اوپر کہ جب اس کی خواہش ہے کہ وہ لمبے عرصے تک بلکہ وہ امورٹل ہو۔ بہرحال یہ امورٹل تو دنیا کی کوئی چیز ہے ہی نہیں سوائے اللہ رب العزت کی ذات کے، بینگ مسلم ہمارا اس بات پہ ایمان ہے۔ لیکن ناظرین یہ کہا جا رہا ہے کہ جو اینٹی ایجنگ چیزیں یعنی کہ جو ایج بڑھانے کا باعث بننے والے ایلیمنٹس ہیں ان کو روک کے تو صحت مند ضرور رہا جا سکتا ہے۔ جو موت کا وقت مقرر ہے وہ تو مقرر ہے، اب اس کے اوپر یعنی جو باڈیز جو ہیں ان کو فریز کرنا، دیگر معاملات اور اعضاء کو فریز کرنا، اس کے اوپر تو کام کافی ٹائم سے چل رہا ہے کہ کچھ لوگوں نے اپنے آپ کو فریز کروایا ہوا ہے کہ جب کبھی اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ سامنے آئیں کہ جس کے تحت دوبارہ سے جو زندگی والے انگریڈینٹس ہیں ان میں شامل کر کے ان کو زندہ کیا جا سکے، تو اس طرح کی چیزوں کے اوپر ایکسپیریمنٹ پہلے بھی ہو رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت پوٹن جو ہے اس کا ایک خفیہ پروجیکٹ لیک ہوا ہے جس میں کہ وہ ہمیشہ زندہ رہنے کی جو خواہش ہے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین اللہ رب العزت نے کچھ لائنز جو ہیں وہ انسان کے لیے کھینچی ہوئی ہیں، وہ جتنی مرضی کوششیں کر لے، جتنی مرضی ہیلے بہانے کر لے، موت ایک اٹل فیصلہ اور حقیقت ہے، اور کل نفس ذائقۃ الموت، بینگ مسلم ہمارا اس بات پہ ایمان ہے، اور کوششیں کرنے والے کرتے رہیں۔ بہرحال جو حقائق ہیں ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔